अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज का वीडियो बहुत ही गौर तलब है, गौर से सुनिएगा, धमाकेदार वीडियो है जनाब। आज का रनडाउन आपको बताती हूँ। शेख रशीद जो हैं जब से वो चिल्ला काट कर आए हैं, उनका दिमागी तवाज़ुन जो है वो भी अपनी जगह से हिल गया है और उनकी विग भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते करते हिल गई अपनी जगह से। और शेख रशीद जो हैं उनका जनाब आली एक तरफ उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि उनके ऊपर जो है वो तशद्दुद हुआ और फ़ौज ने किया। और फिर उन्होंने कहा कि जिस वक्त उनके ऊपर तशद्दुद हुआ तो मुनीब फारूक एक एंकर पर्सन वो भी वहाँ पे मौजूद थे। बाद में जो मुनीब फारूक है उनका रद्द-ए-अमल भी सामने आया और शेख रशीद ने यू टर्न लेकर फिर से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली। और उसी दौरान बीच में जो खोसा साहब हैं वो कूदे और उन्होंने आकर सारा भांडा जो है वो फोड़ दिया। और ऊपर से शेख रशीद का तशद्दुद का जो वीडियो है वो भी आज सोशल मीडिया पर रोटेट करता रहा, वो भी वायरल हो गया। और फिर जब सुप्रीम कोर्ट गए शेख रशीद तो वहाँ पर उनको चीफ जस्टिस से काफ़ी सुबकी का सामना करना पड़ा। शेख रशीद की काफ़ी इंसल्ट हुई, उसके ऊपर पोनी वाले अंकल जो है उन्होंने ट्वीट किया। ये सारा मामला क्या हुआ, कैसे हुआ, ये आज मैं आपको बताऊंगी। और साथ ही साथ आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट 2 दफ़ा दी है पीटीआई की खवातीन के बारे में, जो कि काफ़ी डेरोगेटरी जो है वो ली जा रही है और उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा तनकीद हो रही है पीटीआई की खवातीन की तरफ से कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ कैसे खवातीन के ऊपर इस तरह की बात कर सकते हैं। उसके ऊपर भी बात करूंगी, वो क्या उन्होंने कहा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने, उनका बयान भी आपको सुनवाऊंगी। और तीसरे नंबर पर आज मैंने आपके साथ जो खबर शेयर करनी है वो आज की खुशखबरी है। और चौथे नंबर पर जो खबर मैंने आज आपके साथ शेयर करनी है वो खबर मानिका के हवाले से है कि खबर मानिका जो हैं वो फाइनली रिहा हो गए हैं और अब वो कौन सा नया बॉम्ब फोड़ने वाले हैं जो बुशा बीबी और इमरान खान के लिए आने वाले दिनों में बहुत बड़ी मुश्किल पैदा कर सकता है। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। चलिए जनाब शुरू करते हैं सबसे पहले हम शेख रशीद से। तो शेख रशीद जो हैं वो जब से आपको पता है 40 दिन का चिल्ला काट कर आए हैं तब से वो अपना ज़हनी तवाज़ुन जो है वो तकरीबन खो बैठे हैं और वो इस तरह की बहकी बहकी बातें करते हैं कि उनको खुद समझ नहीं आता कि वो क्या कह रहे हैं। मैं सबूतों के साथ आज आपको ये सब कुछ सुनवाऊंगी भी और दिखाऊंगी भी। लेकिन उससे पहले आप जानते ही हैं कि जब भी कोई शख्स जाता है और फिर वापस आता है और आकर फिर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है या वो कोई इंटरव्यू देता है या वो इमरान खान से लाताल्लुकी का इजहार करता है तो उसके बाद आपको पता ही है कि यूथिया ब्रिगेड जो है वो शुरू हो जाती है। और वो सारे के सारे जो हैं वो शेख रशीद के बारे में यही कह रहे थे कि शेख रशीद के ऊपर बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया गया। अब इस हवाले से एक स्टेटमेंट जो है वो पीटीआई के जो मतवाले हैं, जितने भी लोग हैं, वो सब जो हैं आज के दिन में शेयर कर रहे थे। वैसे मैंने ज़ाती तौर पे शेख रशीद का ये बयान बहुत ढूंढा कि मुझे ये बयान मिल जाए, लेकिन उनके नाम से मंसूब जो बयान चल रहा है मैं आपको ज़रा पढ़ के सुनाती हूँ। शेख रशीद के नाम से ये स्टेटमेंट चल रही है कि शेख रशीद फरमाते हैं कि एक दिन उनके ऊपर तशद्दुद करने लगे। कौन? यानी वो जिस तरफ उनका इशारा था। तो शेख रशीद ने कहा कि एक दिन मुझ पर तशद्दुद करने लगे, लेकिन मैं क्रेन से ज्यादा वजनी था, यानी बहुत मोटा था। फिर उन्होंने कहा कि मर जाएगा। सारी जिंदगी मैंने फौज के साथ काम किया, मुझे अंदाजा नहीं था कि मेरे साथ ऐसा ही सब कुछ ये करेंगे। एंकर मुनीब फारूक जो है उनके सामने मुझे मारा गया तो उसने कहा कि शेख साहब के साथ ये ना करें। अच्छा, ये जो एंकर मुनीब फारूक वाला किस्सा है ना, ये आपको अच्छे तरीके से पता है कि शेख रशीद जो हैं इन्होंने चिल्ला काटने के फौरन बाद जो पहली कॉल की थी वो मुनीब फारूक को की थी और मुनीब फारूक को उन्होंने कहा था कि मैं आपको इंटरव्यू देना चाहता हूँ। उस वक्त जब मैंने आपको ये खबर रिपोर्ट की थी तो उस वक्त भी ये खबर बहुत ज़्यादा फैली थी और इस खबर का जिक्र मैंने भी आपसे किया था कि ये बात हो रही है कि जो मुनीब फारूक हैं उनके सामने जो है वो शेख रशीद को थप्पड़ मारा गया और शेख रशीद ने उनको मना किया गया। लेकिन बाद में जो है वो मुनीब फारूक का रद्द-ए-अमल सामने आया और मुनीब फारूक ने कहा कि ये बात सरासर गलत है। जो शेख रशीद है उन्होंने मुझे खुद अपनी सेंसेस में इंटरव्यू दिया, किसी ने उनके ऊपर कोई तशद्दुद नहीं किया। उन्होंने नए कपड़े पहने हुए थे, नए जूते पहने हुए थे। हाँ, अलबत्ता उनका वजन जो है वो पहले से काफ़ी कम हो गया हुआ था। लेकिन उसके बाद अब इतने अरसे के बाद आकर शेख रशीद का वो स्टेटमेंट सामने आना एक बहुत ही हैरानकुन बात थी। और फिर उसके बाद जो आपको याद होगा कि उस वक्त जब मुनीब फारूक की बात हुई थी तो लतीफ़ खोसा जो हैं उनका भी रद्द-ए-अमल सामने आया था और लतीफ़ खोसा ने ये कहा था कि शेख रशीद के ऊपर तशद्दुद हुआ है, बल्कि लतीफ़ खोसा ने ही सबसे पहले जो है ये शोशा छोड़ा था कि उनके ऊपर तशद्दुद हुआ है। अब जो लतीफ़ खोसा हैं उन्होंने दोबारा से एक नया शोशा छोड़ा और वो कह रहे हैं कि शेख रशीद के ऊपर जब तशद्दुद हुआ तो शेख रशीद ने पूरी कहानी जो है वो मुझे सुनाई थी। क्या कहा लतीफ़ खोसा ने, मैं चाहती हूँ कि आप खुद सुन लीजिए। साहब ने स्टेटमेंट दी है कि उन्हें मारा गया है। देखिए शेख रशीद मेरे साथ खुद मुलाकात की है, उन्होंने अपनी बहुत सारी उन्होंने जबर की दास्तानें सुनाई हैं। तो मैंने हंस के उन्हें कहा आप तो खुद गेट नंबर 4 को बार बार कहते हुए आपकी ज़बान जो है वो लग्ज़िश नहीं खाती है, लेकिन रो पड़े फिर। अच्छा जी,
آپ نے یہ سن لیا. اس کے بعد آج جو ہیں وہ شیخ رشید صاحب نے کچھ درخواستیں دی ہوئی تھیں اور اس کے بعد وہ آج وہ درخواستیں واپس لینے کے لیے جو ہے وہ سپریم کورٹ پہنچے. جب وہ سپریم کورٹ میں پہنچے تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں انہوں نے شیخ رشید کے ساتھ بالکل بھی مکالمہ نہیں کیا اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہ شیخ رشید کے اوپر کافی برہم ہے یا ان کے ساتھ ان کی ناپسندیدگی کا ایک اظہار تھا. اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں انہوں نے جو بھی بات چیت کی وہ انہوں نے ان کے وکیل سے کی. بلکہ بیچ میں بتانے والے کچھ رپورٹرز نے یہ بتایا کہ ایک مرتبہ تو شیخ رشید ڈائریکٹ جو ہیں وہ سی جے کے ساتھ بات کرنے لگے تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں انہوں نے ان کو منع کر دیا اور ان کو کہا کہ آپ خاموش ہو جائیں اور آپ کے بہاف پہ آپ کا وکیل بات کرے. تو پھر ان کے جو وکیل ہیں انہوں نے پوچھ کر بتایا کہ آپ درخواست کیوں واپس لینا چاہتے ہیں اور پہلے کس کے کہنے پہ آپ نے درخواست دی تھی اور اب کس کے کہنے پر آپ درخواست واپس لے رہے ہیں. جس پہ شیخ رشید نے کہا کہ یہ درخواستیں میں خود ہی دے رہا تھا اور خود ہی میں لینا چاہتا ہوں. مگر اس کے اوپر جو ہے پی ٹی آئی کے جو سپورٹرز ہیں انہوں نے بہت زیادہ پروپیگنڈا کیا. انہوں نے شیخ رشید کے بارے میں کہا کہ آج شیخ رشید کی سپریم کورٹ کے اندر بہت ہی زیادہ انسلٹ ہوئی ہے. انسلٹ کا مقام ہے کہ سی جے نے ان کو منہ تک نہیں لگایا. بلکہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں انہوں نے اپنے ریمارکس میں انہوں نے ڈائریکٹ شیخ رشید کو مخاطب کر کے نہیں کہا. انہوں نے کہا کہ لوگ جو ہیں وہ پہلے بڑکے مارتے ہیں اور وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ جی وہ جیل جی میرا سسرال ہے, تکڑی میرا زیور ہے اور جی میں جلا دو, مار دو, گرا دو. تو سی جے نے کہا کہ لوگ اتنی بڑی بڑی بڑکے مارتے ہیں اور جب ان کو پکڑ کے لے جایا جاتا ہے اور سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوتا ہے تو اس کے بعد وہ اپنے پیروں پہ بھی کھڑے نہیں ہوتے. پھر وہ جو درخواستیں دی ہوتی ہیں ان کو بھی واپس لے لیتے ہیں. تو کیا انہوں نے صحیح بات نہیں کی؟ کیا انہوں نے جائز بات نہیں کی کہ یا تو پھر آپ وہ کام ہی نہ کرو اور اگر آپ نے اس کام کے اوپر کر لیا ہے تو ڈٹ کے کھڑے رہو, اور اگر آپ ڈٹ کے کھڑے نہیں رہ سکتے اور واپس آ جاتے اور بھاگ جاتے ہو تو پھر آپ وہ بڑکے مارتے کیوں ہو؟ جس کے اوپر جو ہے سب سے پہلے وہ پونی والے انکل جو ہیں سمیع ابراہیم وہ سامنے آئے. انہوں نے ٹویٹ کیا, آپ کو اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے. انہوں نے کہا کہ بڑی انسلٹ ہو گئی جی شیخ رشید کی, شیخ رشید کے ساتھ ہائے یہ ہو گیا تو شیخ رشید کے ساتھ وہ ہو گیا. اس کے بعد شیخ رشید جب سپریم کورٹ سے باہر نکلے تو باہر نکلنے کے بعد جو صحافی حضرات ہیں انہوں نے کہاں چھوڑنا ہوتا ہے رپورٹرز کو, تو پھر آپ کو پتا ہے بریکنگ نیوز چاہیے ہوتی ہے. انہوں نے شیخ رشید سے پوچھا ہاں جی بھائی آپ کے اوپر تشدد ہوا تھا, آپ نے یہ جو کہا کہ منیب فاروق بھی وہاں پہ موجود تھا جس کے سامنے تھپڑ مارا گیا تھا. تو شیخ رشید صاحب نے فوراً یو ٹرن لے لیا اور یو ٹرن لینے کے بعد انہوں نے کہا کہ جی میں کلمہ پڑھ کے کہتا ہوں کہ میرے اوپر کوئی تشدد نہیں ہوا. لیکن جس وقت انہوں نے یہ کہا کہ میں کلمہ پڑھ کے تشدد کا کہہ رہا ہوں کہ میرے اوپر نہیں ہوا, ساتھ ہی انہوں نے ایک نئی بونگی چھوڑ دی. پتہ نہیں اب یہ انہوں نے جان بوجھ کے قصوص چھوڑی یا پھر ان کا دماغی توازن واقعی ہل گیا ہوا, جیسے عمران ریاض خان کا بولتے ہیں کہ انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ میں ان کو بھی معاف کرتا ہوں جنہوں نے میرے اوپر تشدد کیا. ایک طرف وہ کلمہ پڑھ کے کہہ رہے ہیں مجھ پہ کسی نے تشدد نہیں کیا, دوسری طرف وہ پھر سے تشدد کا نام لینے لگ گئے اور وہاں جتنے بھی لوگ تھے وہ کہا مار کے ہنسنے لگ گئے. کیا کہا شیخ رشید نے, ہیو اے لک. تشدد کی ابھی میرے دوستوں نے بتایا میرے چلے کے دوران لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میرے پہ کوئی تشدد نہیں ہوا. میں کلمے کی قسم کھا کے کہتا ہوں, آپ جوڑ لیتے ہیں میں 40 دن رہا ہوں چلے میں, میرے ساتھ کوئی تشدد نہیں ہوا. میں نے ساری پولیس کو بھی معاف کیا ہے, جن لوگوں نے تشدد کیا ان کو بھی معاف کیا ہے. جسٹس صداقت علی نے تشدد نہیں کیا مجھ پہ, جنہوں نے تشدد نہیں کیا ان کو بھی معاف کر دیا سر جی. جسٹس اچھا آپ نے سن لیا شیخ رشید نے کیا کہا اور بندہ کیا کہے, پھر ان لوگوں کے دماغوں کو کیا ہو جاتا ہے. تو وہی بات ہے کہ پھر سی جے نے تو صحیح بات کی کہ اپنی بات کے اوپر قائم نہیں رہنا تو وہ کام کرتے کیوں ہو. بلکہ سپریم کورٹ سے جس وقت وہ باہر نکلے اس وقت بھی ایک بندے نے جب ان سے پوچھا کہ منیب فاروق کے بارے میں سامنے تھپڑ مارا گیا تھا تو انہوں نے کہا کہ تم کیا چاہتے ہو کہ میں دوبارہ چلا کاٹنے چلا جاؤں. کیا کہا انہوں نے یہ بھی سن لیجیے. آپ کو منیب فاروق کے سامنے مارا گیا بالکل نہیں سچ جھوٹ ہے. کسی نے نہیں مارا, کسی نے نہیں مارا. میں ابھی کہنے لگا ہوں جو بھی چلا رہا مجھے کیا پتا, میں نہ ٹی وی دیکھتا ہوں نہ ٹیلی فون دیکھتا ہوں. سر تو آج وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے وہ درخواست کی تھی تو وہ سچ بھی بولے کہ کس نے دلوائی تھی. کسی نے نہ دلوائی تھی, میں نے اپنی مرضی سے خدا کو الگ دے کے کہتا ہوں اپنی مرضی سے واپس لیے. ایسا میں چیف جسٹس صاحب کا احترام کرتا ہوں. میں نے اذان ہو رہی ہے, میں نے اپنی مرضی سے واپس لی ہے. قلعے کے بارے میں بتا دیں یہ کون سا نقش بندی سلسلہ ہے یا کدھر
आप चाहते हैं कि एक जिला और लगे मेरा। शेख रशीद के ऊपर तशद्दुद हुआ या नहीं हुआ, मुनीब फारूक ने हाँ की या ना की, शेख रशीद बात करते करते उसको बदल गए। मगर कुछ लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर आज जो है हरीम शाह के साथ शेख रशीद का जो वीडियो लीक हुआ था उसको जो है वो आज पूरा दिन ट्विटर पे चलाया और कहा कि शेख रशीद का जो है वो तशद्दुद होते वक्त का वीडियो जो है वो वायरल हो गया। वो वीडियो भी आपको साइड पे नजर आ रहा होगा, हरीम शाह के साथ उनका जो वीडियो था। और उसके बाद जो है वो शेख रशीद के ऊपर काफी चहमगोइयां भी हुई थी, तो लोग उनको जो है वो काफी मीम्स का निशाना जो है वो इस वक्त बना रहे हैं, तज़हीक का निशाना बना रहे हैं, मजाक का निशाना बना रहे हैं। बहरहाल चलते हैं जी अगली खबर की तरफ। अच्छा, मजे की बात यह है कि आज का पूरा दिन जो है ना बड़ा सेंसेशन से भरा रहा। एक तरफ शेख रशीद की स्टेटमेंट गर्दिश में रही और बहुत ज़्यादा चीखें बजी और बहुत सारा कुछ हुआ, और दूसरी तरफ जो है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने दूसरी मरतबा जब से वो पाकिस्तान आया एक ऐसी स्टेटमेंट दे दी पीटीआई खवातीन के बारे में कि उसके ऊपर जो है वो आज पूरा दिन चीखों का एक समा रहा। हर तरफ चीखें सुनाई दे रही थी और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को पीटीआई की तरफ से बहुत ज़्यादा शदीद तनकीद का सामना करना पड़ा। अच्छा, वो मामला क्या था कि आपको अच्छे तरीके से पता है कि बलूचिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है वो आपको पता है गए हुए थे, और वहाँ पर वर्कर्स कन्वेंशन जो है उससे बात करते हुए उन्होंने जब देखा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने कि वहाँ पे बड़ी तादाद है लोगों की और उसमें ख़वातीन हैं, मर्दो ज़न हैं, तो उन्होंने कहा कि हमारे जलसे होते हैं और वहाँ ख़वातीन भी आती हैं, तकारीर भी सुनती हैं और चली जाती हैं। हमारे जलसों में धमालें नहीं होती और हमारे जलसों में नाच गाना नहीं होता। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जब ये बात की तो सारी बात है पीटीआई की जो खवातीन है या जो लोग हैं जो सपोर्टर्स हैं उनकी तरफ से एक बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया। आपको अच्छे तरीके से याद होगा जिस दिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हेलीकॉप्टर से उतरे थे पाकिस्तान में और डायरेक्ट वो गए थे मीनार पाकिस्तान पे, उस दिन भी बहुत बड़ा खवातीन का, मर्दो ज़न का जम्मे गफीर था, बहुत लोग थे वहां पर। उस वक्त भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा था कि यहाँ पर भी खवातीन आई हुई हैं लेकिन यहाँ पर उस तरह से नाच गाना और बेहूदगी नजर नहीं आ रही जो कि पीटीआई के जलसों में नजर आती है। तो पहले दिन उस दिन उन्होंने तनकीद की थी और दूसरी बार उन्होंने अब की बार तनकीद किया। उन्होंने तब क्या कहा था और अब क्या कहा, हैव अ लुक। हमारे जलसे होते हैं, यहाँ खवातीन भी होती है लेकिन पुरअमन बैठती है। खवातीन आती है, जलसा सुनती है और पुरअमन बैठती हैं और कोई वहां पे ये धमाल या कोई अपना नाच गाना नहीं होता। ये पाकिस्तान का कल्चर नहीं है भाई, नहीं कल्चर है पाकिस्तान का। देखें हमारी बहनें कितने आराम से जलसा सुन रही हैं, कितने आराम से जलसा सुन रही हैं। कोई ढोल की थाप पे नाच गाना यहाँ नहीं हो रहा। मेरी बात समझ गए आप या नहीं समझे? और अब बात कर लेते हैं आज की खुशखबरी की, क्योंकि कान तरस गए हैं लेकिन खुशखबरी तो आई मगर ना होने के बराबर आई। वो ये है जनाब आली कि वफाकी हुकूमत जो है उसने आइंदा 15 दिन के लिए पेट्रोल की जो कीमतें हैं उनमें कमी का ऐलान किया है। लेकिन ये खुशी उस वक्त जो है वो ख़त्म हो जाती है जब ये पता चलता है कि पेट्रोल की कीमत में 2 रुपये 4 पैसे जो है वो फी लीटर कमी की गई है। तो 2 रुपये कम होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और इसके बाद जो है अब पेट्रोल की जो कीमत है वो 281 रुपये 34 पैसे फी लीटर हो गई है। तो आप मुझे बताएंगे कौन सा ऐसा पेट्रोल पंप है जो आपसे 281 रुपए के ऊपर 34 पैसे लेता हो या आप सिक्के लेके घूमते हो? मुझे तो नहीं लगता, बल्कि वो 1 रुपया 2 रुपया ज्यादा ही लेते हैं। और डीजल की कीमत में बहरहाल 6 रुपये 47 पैसे फी लीटर कमी आई है जो कि खुशाइन बात है। और इसके बाद नई कीमत जो है वो 296 रुपए पे आ गई और मिट्टी का तेल भी 6 रुपये सस्ता हुआ है। बहरहाल बिजली की कीमतों में, गैस की कीमतों में और ये जो पेट्रोल है ये इस वक्त बहुत ज़्यादा महंगा है पाकिस्तानी अवाम के। मैं कहती हूँ कि यकीन करें कि हम जैसे लोगों के लिए अफोर्ड करना मुश्किल है, तो सोचें कि जो बेचारा आम गरीब इंसान है वो कैसे पूरा करता होगा। इसके ऊपर तमाम हुकूमतें जो हैं उनको बैठकर, यानी अपोजिशन को भी बैठकर और हमारी इस्टेब्लिशमेंट को भी बैठकर सोचना होगा कि पाकिस्तान को अगर इसी तरह पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी रही तो फिर लोगों का क्या बनेगा। बेचारे लोग ही टैक्स पूरा करते हैं, इसके ऊपर जो है ना वो सख्ती से मैं तो इसे कंडेम करूँगी। बहरहाल फिर भी चलें, वो कहते हैं ना वो ऊँट के मुँह में ज़ीरा, तो ऊँट के मुंह में अगर आप जीरा डाल दोगे तो उसको क्या फर्क पड़ेगा। ये जीरे के बराबर समझ लें कि एक वो खुशखबरी मिली है, मगर चले फिर भी कहते हैं कि मिली तो है ना। और अब हम बात कर लेते हैं जी आज की आखिरी खबर के बारे में, और आखिरी खबर है जी खबर मानिका के हवाले से। खबर मानिका को फाइनली रिहा कर दिया गया। तो आपको क्या लगता है कि बड़े आराम से ऐसे ही रिहा होकर आ गए हैं? अच्छा, इसकी जो तफसीलात हैं उससे मैं आपको आगाह करती हूँ कि बुध को जो है खबर मानिका के वकील हैं उन्होंने अदालत में 1 लाख रुपए के 2 मुचलके जमा करवाए। और उसके बाद एंटी करप्शन अदालत ने एंटी करप्शन अदालत जो साहिवाल है उन्होंने खबर मानिका की रिहाई के रूबकार जारी किए। लाहौर हाई कोर्ट ने
13 نومبر کو جو ہے وہ ان کی ضمانت منظور کی اور اس کے بعد تحریری فیصلہ جاری کیا، اور جسٹس علی باقر اور نجفی جو ہیں انہوں نے 5 صفحات پہ مشتمل جو فیصلہ ہے اس کو جاری کیا۔ تحریری فیصلے کے اندر کیا لکھا تھا میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ اس میں لکھا تھا کہ خاور مانیکا پر الزام تھا کہ محکمہ اوقاف کی زمین کے اوپر انہوں نے قبضہ کیا ہوا تھا، قبرستان کے اوپر انہوں نے شادی ہال بنایا ہوا تھا اور اس زمین کی ملکیت کا دعویٰ وہ کرتے تھے، لیکن اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو یہ ملکیت کا دعویٰ کرتا ہے لیکن اس نے کوئی نوٹیفیکیشن عدالت کے سامنے پیش نہیں کیا، جبکہ زمین پہ مبینہ قبضے کی تاریخ بھی رپورٹ میں نہیں لکھی گئی۔ اور فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ جو زمین ہے یہ 1938 میں مانیکا خاندان یعنی کہ جو مانیکا صاحب کے والدین تھے انہوں نے بیسیکلی حاصل کی تھی، اور اس وقت آپ کو پتہ ہی ہے لوگ کیا کرتے تھے، ایسی زمینوں کے اوپر قبضہ کر لیتے تھے۔ اور عدالت نے خاور مانیکا کی ضمانت جو ہے وہ قبل از گرفتاری منظور کی اور انہیں 1 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کروانے کا حکم بھی دے دیا۔ مگر یہاں پر بھی ایک خبر آ رہی ہے کہ آپ کو کچھ عرصے سے میں بتا رہی تھی کہ خاور مانیکا جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں آپ کو پریس کانفرنس کرتے ہوئے دکھائی دیں گے، اور وہ بشرا بی بی کے اوپر آلریڈی بہت ہی سنگین قسم کے الزامات عائد کر چکے ہیں، اور مبینہ طور پہ یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ خاور مانیکا کی جو پریس کانفرنس ہوگی وہ سب کے چھکے چھڑا دے گی، اور بشرا بی بی کے خاص طور پہ جو غیر شرعی نکاح کے بارے میں وہ بات کریں گے، اور اس سے پہلے بھی وہ یہ سب باتیں کر چکے ہیں، لیکن جب آپ ان کی پریس کانفرنس سنیں گے تو آبویسلی یہ شاید سرخیاں بھی بنیں گی، ہیڈ لائنز بھی بنیں گی، اور بشرا بی بی کے اوپر آلریڈی اس چیز کا کیس چل رہا ہے غیر شرعی نکاح کا، تو آنے والے دنوں میں عمران خان اور بشرا بی بی کے لیے بہت ساری مشکلات پیدا کر سکتے ہیں خاور مانیکا۔ شاید انہی شرائط کے اوپر ان کو چھوڑا گیا ہو، لیکن جو بھی ہوگا سچائی تو کچھ ہی دنوں کے اندر جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گی، بلکہ شاید چند گھنٹوں میں ان کی یہ چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اب باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئیے کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے کہ شیخ رشید جو ہیں وہ کہتے کچھ اور ہیں، کرتے کچھ اور ہیں، کہہ کچھ اور جاتے ہیں، بڑکیں کچھ اور مارتے تھے، بلکہ آج تو ان کی وگ جو ہے وہ بھی صحیح نہیں لگی ہوئی تھی، وہ بھی ٹیڑھی ہو چکی تھی، تو ان کی جو حالت ہو گئی ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا نیریٹو ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ان کو تھپڑ لگا تھا؟ آپ کو لگتا ہے کہ جو کھوسا صاحب نے کہا ہے وہ صحیح کہا ہے، یا آپ کسی اور چیز کے ساتھ جو ہے وہ متفق ہیں؟ اور ساتھ میں مجھے بتائیے گا میاں محمد نواز شریف کی جو سٹیٹمنٹ آئی ہے پی ٹی آئی کی خواتین کے بارے میں، کیا آپ اس سے ایگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں؟ اور یہ بھی بتائیے گا کہ خاور مانیکا کی آنے والے دنوں میں جو کہا جا رہا ہے کہ بہت ہی خطرناک پریس کانفرنس آنے والی ہے، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ان تمام خبروں کے بارے میں آپ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔